बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाब क्या कहते हैं आपके खूबसूरत प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान आज का नौर हाजिर है। मेरे साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह ही बताने के लिए कि आपके बताए गए ख्वाब क्या कहते हैं मशहूर मुअब्बिर हैं हाफिज़ अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद रज़ा अमजदी साहब। नाज़रीन, अब मैं एक बहुत खूबसूरत वाक़या पढ़ रहा था कि आपसे शेयर करता हूँ कि खानकाह डोगरा में मदफन हज़रत ख्वाजा महकूमुद्दीन सैलानी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। उनको घूमने फिरने का और तबलीग करने का बहुत बहुत ज़्यादा शौक़ था, दिल से ये सारे अमल किया करते थे। एक दफ़ा सफ़र के लिए निकले और धोरा जी पहुंच गए। धोरा जी में क़याम के दौरान आपका विसाल हो गया। लोगों ने उनको वहीं पर दफन कर दिया धोरा जी में। जब उनके मुरीदीन को समरसट्टा में पता लगा कि हज़रत को धोरा जी में तदफीन कर दी गई है, वो सारे के सारे जमा हो गए, धोरा जी में पहुँच गए और इस कदर इख्लाफात बढ़े कि जंग व जदल तक की नौबत आ गई। उसी रात को जो राजा थे धोरा जी के, उनके ख्वाब में हज़रत ख्वाजा महकूमुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ़ लाए और फरमाया कि तुम ऐसा करो, झगड़े फसाद से बचने के लिए मेरा जस्द खाकी या मेरी मैयत निकाल कर इनके हवाले कर दो ताकि समरसट्टा में ये मेरी तदफीन कर दें। हुक्म की तामील हुई, हज़रत साहब को ले जाया गया और समरसट्टा में इनकी तदफीन कर दी गई। एक दिन राजा को ख्याल आया कि जिस कब्र से हज़रत साहब को निकाला है ज़रा उसका भी तो हाल मालूम करो। कब्र खोली तो देखा हज़रत साहब कब्र के अंदर बैठे तिलावत कुरान मजीद कर रहे हैं। उन्होंने फ़ौरन कब्र को बंद कर दिया और वहाँ पे एक मज़ार बना दिया। इस तरह दुनिया के वाहिद बुज़ुर्ग हैं जिनके दो मज़ार हैं, एक धोरा जी में, एक समरसट्टा में। सैलानी आपकी उर्फियत है, बहुत आपके कारहाय नुमायाँ हैं, जो इंशाअल्लाह मौका मिला कभी और आपसे शेयर करेंगे। बहरहाल आप टीवी स्क्रीन पर देखिए कि हम अपने टेलीफोन नंबर्स डिस्प्ले कर रहे हैं। आप अच्छे और सच्चे ख्वाब हमें सुनाइए। मुफ्ती मोहम्मद रज़ा अमजदी साहब बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू आगाज़ करेंगे मुफ्ती साहब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो सब दुनिया के वाहिद बुज़ुर्ग हैं जिनके दो मज़ारात हैं। क्या फरमाएंगे इस हवाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। बहुत बहुत शुक्रिया अशकार भाई। और वैसे ये और मकामात पर भी और जो बुज़ुर्गान दीन हैं उनके लिए भी ये है कि मज़ार उनका यानी उनका एक मज़ार नहीं है, कई मज़ारात हैं और कई सहाबा के लिए भी ऐसा है। लेकिन इनकी ख़ास बात ये है कि यानी जिस मज़ार से आपकी जो लाश मुबारक है उससे उठा लिया गया, लेकिन राजा ने दोबारा देखा तो आप उस मज़ार पुरअनवार में तशरीफ़ फरमा है। तो ये इस बात की दलील है कि जो अल्लाह ताला के नेक बंदे होते हैं, एक तो ये है कि वो अल्लाह के हुक्म से कहीं भी आ जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मुंतकिल किया गया समरसट्टा में, तो वहाँ पर भी तशरीफ़ फरमा है, यहाँ पर भी तशरीफ़ फरमा है। इससे एक बात तो ये साबित हुई कि अल्लाह के नेक बंदे एक वक्त में कई जगहों पर आ जा सकते हैं, मौजूद होते हैं, ये अल्लाह की अता है। दूसरा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला के जो नेक बंदे होते हैं तो कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत के तहत मौत तो उन्हें आती है, लेकिन मौत के बाद हकीकी यानी जिसे हम कहते हैं कि जाविदान ज़िंदगी, वो उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाता है। और ख़ुद ये भी फरमाया ना कि लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन इल्लाल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात फ़लहुम अज्रुन ग़ैरु ममनून। हमने इंसान को अहसन तक़वीम में बनाया, फिर हमने उसे जो है वो कमज़ोर किया, वो असफल साफिलीन की घाटियों में गया, लेकिन वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने आमाले सालिहा किए उनके लिए ऐसा अजर है जो कभी भी ख़त्म नहीं होगा। तो ये अल्लाह वालों की शान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें मौत तो अता फरमाता है, लेकिन मौत के बाद फिर उनकी हकीकी ज़िंदगी शुरू होती है। तो ये इसीलिए बाज़ लोगों के ज़हनों में ये आता है कि जी चाहे कोई भी इंसान हो वो मर कर मिट्टी में मिल जाता है, तो ऐसा नहीं है। और तीसरी इंतहाई अहम बात कि इन्होंने ज़िंदगी में कुरान से मोहब्बत की, कुरान वाले से मोहब्बत की, कुरान नाजिल करने वाले से मोहब्बत की।
تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں قبر میں بھی یہ موقع عطا فرمایا کہ وہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، حالانکہ وہ قرآن کی تلاوت کے مکلف نہیں ہیں لیکن شوق ہے، تو اسی لیے اللہ رب العالمین نے یہ موقع عطا فرمایا۔ اور حدیث پاک ہے، مشکوٰۃ شریف کی حدیث ہے کہ ایک صحابی ایک مقام پر خیمہ گاڑتے ہیں اور انہیں زمین کے اندر سے سورہ ملک کی تلاوت کی آوازیں آ رہی ہیں، سبحان اللہ۔ تو گھبرا گئے، آقا علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ یہ دیکھا میں نے، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ہی المانعۃ ہی المنجیۃ من عذاب اللہ، یہ سورہ ملک اللہ کے عذاب سے روکنے والی ہے، اللہ کے عذاب سے نجات دینے والی ہے۔ پھر فرمایا آقا علیہ السلام نے تمہیں علم ہے کہ کیا تھا معاملہ؟ عرض کی اللہ ورسولہ عالم، اللہ اور اس کا رسول زیادہ بہتر جانتے۔ فرمایا کہ جہاں تم نے خیمہ گاڑا وہ وہاں قبر تھی، اور قبر والا سورہ ملک کی تلاوت کر رہا تھا، سبحان اللہ۔ اور جانتے ہو کیوں کر رہا تھا؟ اس لیے کہ وہ دنیا میں سورہ ملک سے محبت کرتا تھا۔ ہاں، دنیا میں سورہ ملک سے محبت کرتا تھا۔ شامل کرتے ہیں آج کے پہلے کالر کو۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی، شاہ کوٹ سے بات کر رہی ہوں، شاہ کوٹ سے بیٹا بات کر رہی ہوں۔ شاہ کوٹ سے میری بہن بات کر رہی ہے۔ جی میری بہن اپنا خواب سنائیے گا۔ بیٹا مجھے خواب آتا ہے، میرے انکل بھی فوت ہوئے ہیں دو، اور والد بھی فوت ہوئے ہیں، اور وہ مجھے خواب میں ملتے ہیں۔ انکل اور والد فوت ہو گئے۔ جی یہ کیوں مجھے روز روز ملتے ہیں خواب میں؟ آپ کے خواب میں آپ کے انکل اور والد جو فوت ہو گئے وہ آپ کے خواب میں آتے ہیں؟ آتے ہیں جی ہاں۔ کچھ کہتے ہیں خواب میں، کس حال میں آتے ہیں؟ نہیں، میں پوچھتی ہوں، کچھ کہتے بھی نہیں ہے، ایسے آتے ہیں، ہاتھ بھی ملاتی ہوں، سر پہ بھی ہاتھ رکھتے ہیں، اور پھر دوسرے دروازے سے چلے جاتے ہیں، مجھے خوف آتا ہے۔ اچھا چلے ٹھیک ہے میری بہن۔ ان کی ایج کتنی ہے؟ میری بہن مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ کی عمر ماشاءاللہ کتنی ہے؟ میری عمر 50 سال سے زیادہ ہے بیٹا، بیمار تو نہیں ہے؟ اور میرا نام ہے تسلیم بیمار تو اختر۔ نہیں ہے؟ اچھا یہ ذرا مفتی صاحب کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے۔ آپ بیمار تو نہیں ہیں؟ نہیں جی، بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، تندرست ہوں۔ چلے اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ کی صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ میری بہن اپنا خیال رکھیے اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو جی السلام علیکم۔ جی میرے بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سعودی سے رفیق بول رہا ہوں۔ سعودی عرب سے بات کر رہے ہیں رفیق بھائی، جی فرمائیے گا۔ میں نے رات میں خواب میں دیکھا کہ بڑے بڑے 3 بچھو دیوار کے اوپر چڑھ رہے ہیں، اور میں ایک لکڑی لے کے بڑے بڑے بچھو لے کے جیسے آیا بھاگ کے، تو وہ آنکھ کھل گئی۔ اچھا جب لکڑی دے کے بچوں کے پیچھے آئے تو آپ سمجھ کی میں نہیں آ رہا ہے، یہاں پریشان ہوں، کفیل نے بھیجا، نہیں آپ وجہ سے پریشان کیا ہوا ہے۔ نہیں آپ کفیل نے آپ کو پریشان کیا ہے۔ آپ کام کیا کرتے ہیں رفیق بھائی؟ میرا کام پلمبنگ کا کام ہے۔ پلمبنگ کا کام ہے، آپ پریشان نہ ہو۔ حقیقت کیا ہے خواب کی حوالے سے؟ گھر جانا ہے، یا تو بے وجہ پریشان کیا ہوا ہے، کفیل مطلوب کر کے ڈال دیا۔ چلے ہم دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل آسان فرمائے۔ خواب کیا کہتا ہے پروگرام دیکھتے رہیے گا۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں ہنا بات کر رہی ہوں اکاڑا سے۔ میری ماں کا نام ہے نجت پروین اور میری 22 سال عمر ہے۔ میں نے یہ پوچھنا ہے کہ میں بیمار رہتی ہوں اور 4 سال سے ایک ہی خواب دیکھ رہی ہوں کہ میں مصیبت میں پھنس گئی ہوں، میرے پیچھے کچھ لوگ پڑے ہیں، تو میں بڑی مشکل سے اپنی جان بچاتی ہوں، تو ہر دفعہ یہی خواب 3-4 سال سے بار بار آ رہا ہے، تو بہت ہی ڈراؤنے خواب آتے ہیں، میں ڈر جاتی ہوں اور بیمار رہتی ہوں۔ چلے اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے۔ ہنا بہن اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اللہ آپ کے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جی مصعب۔ دیکھیے جی، پہلا جو خواب ہے، بہن نے شاہ کوٹ سے پوچھا کہ ان کے انکل اور والد دونوں مرحوم ہیں، تو خواب میں دکھائی دیتے ہیں اور ان کے سر پر ہاتھ بھی رکھتے ہیں، لیکن انہیں ڈر لگتا ہے۔ تو دیکھیں بات یہ کہ جب خواب میں مرحومین میں سے کوئی آئیں اور آ کر مطلب یہ کہ بالکل ایک سنجیدگی سے رہیں اور چپ چاپ رہیں، کوئی بات نہ کریں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی طرف سے جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا۔ تو یہاں خواب کا صاف مطلب یہ نظر آ رہا ہے کہ آپ کی طرف سے انہیں دعاؤں کی ضرورت ہے، آپ کی طرف سے انہیں ایصال ثواب کی ضرورت ہے، تو ان کو ایصال ثواب کیجئے، اپنی دعاؤں میں انہیں یاد رکھیں۔ کوئی بھی عبادت کریں، اس کا ثواب بھیجنے میں جاتا کیا ہے ہمارا؟ کوئی پیسہ جاتا ہے ہمارا، کچھ وقت بھی نہیں جاتا، بس 1-2 منٹ ہوتے ہیں اور آپ سب کو ایصال ثواب کر سکتے ہیں، تو یہ ان کا حق ہوتا ہے جو ہمیں پورا کرنا چاہیے۔ آج ہم حق پورا کریں گے تو کل انشاءاللہ کوئی ہمارا حق پورا کرے گا، تو یہ ایک تسلسل ہو جائے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ بہت سے لوگ آشکار میں یہ پوچھتے ہیں کہ ایصال ثواب میں کیا کریں اور کیا صدقہ دیں، کیا کریں، تو بڑی آسان سی چیزیں، کوئی بلا کا نام نہیں ہے، کوئی مصیبت کا نام نہیں ہے۔ آپ چاہے
1 روپیہ دیں، چاہے جتنی استطاعت ہو آپ دے سکتے ہیں اور اصالہ ثواب کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے کوئی بھی کھانے پینے کی چیزیں آپ قرآن شریف کی آیات پڑھ لیں، آخری سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور اصالہ ثواب کر کے غریبوں کو کھلا دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے آپ قرآن شریف پڑھتی ہیں، کوئی سورت پڑھتی ہیں، نوافل پڑھتی ہیں، تو آپ اس کو بھی اصالہ ثواب کر سکتی ہیں، تو انشاءاللہ یہ پہنچتا بھی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے فوائد بھی ان کی عالم برزخ کی زندگی میں انہیں عطا فرماتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم کسی کو ثواب پہنچاتے ہو تو اللہ تعالیٰ انہیں پہنچاتا بھی ہے اور وہ اتنا خوش ہوتے ہیں جیسے تمہارے زندہ گفٹ ملنے سے خوش ہوتے ہیں، ہدیہ ملنے۔ اب مثال کے طور پر ہم کسی کو گفٹ دیتے ہیں، ہدیہ دیتے ہیں، وہ کتنا خوش ہوتا ہے، راضی ہوتا ہے، تو فرمائے کہ مردے بھی اسی طریقے سے راضی ہوتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ عمل جاری رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد اور شامل کر لیں وہ سب۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ میری بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں راول پنڈی سے بات کر رہی ہوں اور میرے رات میں خواب دیکھا ہے کہ کمرے میں بیڈ پہ لیٹی ہوئی ہوں اور خواب میں دیکھتی ہوں کہ سامنے بیڈ، دوسرے بیڈ میں اور فرنیچر میں سے نا چھوٹے چھوٹے سے جو کچن کے کیبنٹ میں جو چھوٹے چھوٹے سے جو کاغذ ہوتے ہیں وہ اتنے بھر بھر کے نکل کے جا رہے، اور میں اپنے بیٹے سے پوچھ رہی ہوں کہ یہ کیسے نکل کے آ رہے تھے، مجھے خواب کی تعبیر بتا دیں۔ میں نماز وغیرہ سب پڑھتی ہوں، تہجد وغیرہ اچھا مفتی صاحب، مفتی صاحب یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ میرڈ ہیں تو آپ کے شوہر کا نام کیا ہے؟ میں میرڈ ہوں، میرے شوہر کا نام اظہر محمود ہے۔ کیا کام کرتے ہیں؟ اظہر محمود صاحب کام کیا کرتے ہیں؟ وہ آج کل پریشان ہے، ان کا کام وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ ابھی فی الحال جو نا مجھے چھوڑ کے اپنی ماں کے گھر چلے گئے، ٹھیک ہے۔ تو ان کی والدہ جو ان کی شادی کرانے کے چکر میں لگی ہوئی، تو میں اس وجہ سے بھی ٹھیک ہے میری بہن، آپ کے خواب سے اصل میں اشارہ ہو رہا تھا، اس حوالے سے ہم نے سوال کیے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں، رمشا نام ہے میرا۔ جی رمشا فرمائیے۔ سر مجھے اللہ تعالیٰ خوشخبری سنانے والا ہے، تو میں زیادہ تر خواب میں نا یہ دیکھ رہی ہوں کہ میرے ہے نا بیٹی ہوئی ہے اور ہے نا میرے شوہر دوسری شادی کرتے ہیں۔ اچھا چلے میری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشی عطا فرمائے، سلامتی والی اولاد عطا فرمائے۔ ناظرین آپ بھی آمین کہیے گا، اور ملتے ہیں ہم ایک شارٹ بریک کے بعد۔ سیکنڈ سیگمنٹ کا آغاز ہو چکا ہے، آپ سے کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں کراچی سے ہینا بات کر رہی ہوں۔ جی کراچی سے بات کر رہی ہیں ہینا بہن، جی فرمائیے اپنا خواب سنائیے گا۔ جی میں نے دیکھا تھا کہ میں بہت اپنی سہیلی کے ساتھ اونچی جگہ کھڑی ہوئی ہوں بلڈنگ پہ، تو میں اور میری سہیلی ڈر رہے ہیں کہ خدا نخواستہ ہم نیچے تو نہیں گر جائیں گے، لیکن خواب میں گرتے ہوئے نہیں دیکھا، ہم نے لوہے کو مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا، اور لوگ بھی ہیں گرل کے ساتھ، اور لیکن میں نے اپنی سہیلی کو اپنے ساتھ دیکھا تھا۔ اچھا اور ایک اور خواب بتانا تھا مجھے کہ میں نے میری بہن نے دیکھا تھا کہ میں سونے کی چیزیں اپنی بہن کو بانٹ رہی ہوں، بہنوں کو بانٹ رہی ہوں، میری ماشاءاللہ 8 بہنیں، تو میں جب اپنی چھوٹی بہن کے پاس پہنچتی ہوں تو وہاں فنش ہو جاتی ہے، تو پریشان ہوتی ہے میری بہن کی ہے نا، تو یہ تو ختم ہو گئی ہے، تو نے مجھے نہیں دیا، تھوڑی دیر بعد دیکھتے ہیں کہ میں بھی اس کو پھر سونے کے تحائف دے رہی ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ کیا کرتی ہیں، پڑھتی ہیں؟ یہ مفتی صاحب پوچھ رہے ہیں میری بہن آپ کرتی کیا ہیں، مصروفیات کیا ہیں آپ کی؟ میں ہاؤس وائف ہوں، بس اپنے بچوں کی دیکھ بھال اور گھرداری ہے۔ اور شوہر کیا کام کرتے ہیں؟ میرے شوہر آرکیٹیکٹ ہیں، آرکیٹیکٹ ماڈل میکر ہیں۔ کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ کوئی پریشانی گھر میں کسی حوالے سے تو نہیں ہے آپ کو؟ الحمدللہ۔ چلے اللہ تعالیٰ ہمیشہ خوش رکھے، بہنیں ہمیشہ ہنستی کھیلتی ہم سب کو اچھی لگتی ہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ میری والدہ نے خواب دیکھا ہے کہ انہوں نے قرآن شریف جن سے پڑھا ہے ان کے گھر گئی ہیں اب میری والدہ، وہ ان کا انتقال ہو گیا ہے، اب دنیا میں نہیں ہے وہ، لیکن امی نے میرے خواب یہ دیکھا ہے کہ ان کے گھر گئی ہیں اور ان کے گھر میں بہت مہمان آئے ہوئے ہیں، اور ٹرے میں وہ رکھ کے سب کو بہت بڑے بڑے گلاب جامن کھلا رہی ہیں، اور میری امی مستقل ان سے باتیں کر رہی ہیں، تو یہ خواب دیکھا۔ اور مطلب ان کی والدہ، آپ کی والدہ کی استانی جو ہے انتقال کریں گے، خواب میں دیکھا ان کے گھر گئی، ان کے مہمان ہیں اور استانی صاحبہ گلاب جامن کھلا رہی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے میری بہن آپ جی ایک ریکویسٹ کرنی تھی مجھے آپ سے، مجھے اپنے بھائی کے لیے دعا کروانی ہے، میرے بھائی کی بہت طبیعت خراب ہے، آپ ان کی صحتیابی کے لیے دعا کر دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے۔ پوری دنیا میں ہمارا لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں، سب انشاءاللہ آمین کہیں گے، اللہ تعالیٰ کرم کرے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ آپ جو بھی ہیں بہن یا بھائی اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر دیں پلیز۔
हो ये रहा, मैं अपनी आवाज़ खुद सुन रहा हूँ। जी हाँ, मैंने ख्वाब बताना था जी आपको। जी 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 फरमाइए। मैं ख्वाब में देखती हूँ कि हरियाली और फूलों के पौधे हैं बड़े बड़े, और उनसे मैं फूल तोड़ के हरियाली और अपनी फूलों को भाभी और भाई को दे रही हूँ। फूल तोड़ के भाभी और भाई को आप दे रही हैं, ठीक है मेरी बहन। आप ये बताइए आप की मसरूफियात क्या है, आप मैरिड हैं? जी जी। अच्छा, बच्चे वगैरह हैं? बच्चे वगैरह हैं आपके? जी जी। चले ठीक है मेरी बहन, कि असल में इस किस्म के सवाल हम इसलिए करते हैं कि मुफ्ती साहब कुछ पूछना चाहते हैं, मुफ्ती साहब को ख्वाबों को वजह से अच्छा, जो इशारे जो होते जिनको आपने ख्वाब में देखा कि आप उनको दे रही हैं, उनसे रिलेशन आपके कैसे हैं? ठीक है, ताल्लुकात कैसे उनसे आपके? अच्छा, कॉल ड्रॉप हो गए। चले मेरी बहन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब से जवाब, अच्छा जिनको फूल दे रही है वो भाई हैं, हमारे डॉक्टर साहब बता रहे हैं भाई को फूल देती हैं, ठीक है, थैंक यू भाई। जी वो सब क्या फरमाएंगे? अच्छा जी, सऊदीया से भाई ने ये पूछा कि रात में इन्होंने ख्वाब देखा कि बड़े बड़े बिच्छू हैं और ये लकड़ी लेने के लिए जाते हैं कि मैं इन्हें मारने के लिए मतलब लकड़ी का इस्तेमाल करूं, तो इनकी आंख खुल जाती है और बता रहे हैं कि वहाँ पर काफ़ी परेशानी है, ये आना चाहते हैं लेकिन जो जिनके मातहत हैं तो वो इनके साथ ज़ाहिर की ज़्यादती कर रहे हैं। तो देखिए, एक तो ये तो अलग बात है कि वो ज़्यादती हो रही है, दूसरा ये कि आप जहाँ पर काम कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपके बदख्वाह बहुत ज़्यादा हैं, और जो मतलब ये कि आपके दोस्त नहीं हैं और वो आपके दुश्मन हैं और आपको बराबर नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहरहाल मैं यही अर्ज़ करूँगा कि एक तो आप एहतियात करें, अपनी राज की बातें हर किसी को ना बताया करें, और दूसरा ये है कि जब ऐसा मामला हो ना कि परेशानी का हल ना निकल रहा हो तो फिर अल्लाह की तरफ रुजू करें। सुभान अल्लाह। एक तो नमाज की पाबंदी रखें और दूसरा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ये सुबह के वक्त 11 बार पढ़ लें और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम की कसरत करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपका मसला हल फरमाएगा, आपकी ये परेशानी हमारी दुआ की दूर हो जाए। तो सब कॉलर्स को शामिल कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी हम सुन रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, वो ख्वाब आया है कि सब्जा ऐसे लगा है। सब्जा लगा है जी? हाँ, सब्जा मतलब है कि ये एक झाड़ा है, झाड़ा है, वो दीवार के साथ लगा है, सब्जे की झाड़ है। जी जी अच्छा। हाँ जी। उसके बाद गोश्त, ऐसा एक कमरा है उसमें इतना गोश्त भरा हुआ कि कीमा जैसे तय लगाई हुई है। अच्छा, तो वो मैं इस्तिखारा कर रही थी तो दूसरे दिन फिर मुझे ख्वाब आया कि जैसे शूटिंग नहीं हो रही ऐसे, मतलब कोई कत्ल हो गारत की, तो वो कुछ नहीं नजर, मैंने नहीं देखे, आदमियों को भागते दौड़ते देखा। ये तीनों ख्वाब आपने इस्तिखारे के बाद देखे? नहीं, इसमें इस्तिखारे के अंदर ही। मतलब आपने इस्तिखारा किया उसके बाद ही आपको तीनों ख्वाब नजर आए? हाँ, ये अच्छा, इस्तिखारा किस चीज़ के लिए? इस्तिखारा पढ़ के मैं सो गई। इस्तिखारा किस चीज़ के लिए आपने किया था? बच्चे का किया था कि उसकी रिश्ता जो है। अच्छा, रिश्ते के लिए आपने, ठीक है। आखिरी ख्वाब क्या देखा है? आखिरी ख्वाब आपने देखा? आखिरी ख्वाब ये कि वो कह रहे हैं कि इसको छोड़ दो, इसको मान लो, इसको मान लो। ये वो फिर ना घोड़ी होती है, वो पानी के अंदर अंदर ना आती है तो मुझे वो नजर आती है ना, जब आंख में आंख पड़ती है तो मैं डर जाती हूँ। तो वो बंदा नहीं उठा, नहीं वो उसने, मैंने कहा बस अब मैं गई, मैं गोली लग जाएगी मुझे। अच्छा, गोली लग जाए, गोली आती है पानी में से, आपको डर लगता है, ठीक है मेरी बहन। आपके ख्वाब भी हमने देख के इस्तिखारे के हवाले से एक और कॉलर मुंतज़िर है। मुंतज़िर तो बहुत लोग हैं लेकिन वन बाय वन शामिल कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा आमीन। मेरी बहन कौन, कहाँ से बात कर रही हैं? आपको अस्सलाम वालेकुम कहूँगी। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन। हाँ, ये है कि मैं किसी दूसरी शहर में गई थी अपनी बेटी के पास। जी क्या कह रही हैं? किसी दूसरे शहर में आप अपनी बेटी के पास गई, ठीक है। हाँ, उधर मैंने ये ख्वाब देखा कि ऐसे मैं रात सोई हूँ तो कोई मुझे समझ में नहीं आ रहा। आवाज़ नहीं आ रही है। या तो आप किसी अंदर कमरे में बैठी हैं, थोड़ा सा खुली जगह पे आके बोलें। आपको ख्वाब में ना ऐसे बरामदा मुझे दिखाई देता, तो कहते हैं बरामदा दिखाई दिया। जी जी, कमरे में कोई भी ना जाओ, जैसे ये कमरा है तो मैं कहती हूँ दूसरी पढ़ने से कुछ भी नहीं होता, मैं तो जाऊंगी, कुछ भी नहीं होता। अच्छा, आपने बरामदा देखा, लोग कह रहे कमरे में न जाओ, कमरे में असराते हैं, आप दुरूद शरीफ पढ़ के जाओगे, मुझे कुछ भी नहीं होगा, यही है ना? अच्छा, इन्होंने शुरू आगाज में कहा जी, आगाज में कहा कि दूसरे शहर में गई तो ख्वाब में गई है। हाँ, नहीं, दूसरे शहर अपनी बेटी के पास गई, वहाँ जाके ख्वाब देखा, ठीक है ना मेरी बहन?
चलिए तो बहुत फिर जो है फिर मैं देखती हूँ कि एक मुर्गी जो है ना वो ज़िबा हो रही है, और फिर मैं देखती हूँ कि ऊपर से मैं देखती हूँ नीचे एक मुर्गी ज़िबा हुई। फिर ये कमरे के अंदर गई हैं? फिर मैं नीचे देखती हूँ एक मुर्गी और नहीं, तीन अरे मुर्गियाँ आप कमरे में जब कहती है दुरूद शरीफ पढ़ जाऊंगी कुछ नहीं, आप गई कमरे के अंदर? जी कमरे में जाती हूँ ना तो मुर्गी ज़िबा अच्छा, हुई। कमरे में जब आप जाती हैं तो मुर्गी ज़ुबा हो रही है। ठीक है, ठीक है मेरी बहन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी जी। और मैंने ख्वाब देखा कि मैं एक चलते चलते किसी जगह पहुँच गई हूँ और वहाँ मिज़ार है। मज़ार है? मिज़ार पे बहुत सारे लोग हैं खड़े हुए, और मैं कहती हूँ कि मैं कहाँ आ गई हूँ। लोग कहते हैं कि ये हज़रत ज़ैनब का मिज़ार। अल्लाह ताला अन्हा। ठीक है। के ऊपर एक पगड़ी है जो किसी ने हाथ में पकड़ी हुई है, और उस पगड़ी के ऊपर सब्ज़ रंग का रुमाल है, और वो आगे दूसरे और कोई मिज़ार है, वहाँ उन्हें पकड़ा रहे हैं। बस इतना ही। ठीक है मेरी बहन, आपका ख्वाब सुनाया लाहौर से आपने, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे बताइएगा, टेलीफोन लाइन बहुत रश है साहब, आपकी इजाज़त और कॉलर शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी मेरे भाई, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं सैयद मुआज़ अली सक्खर से बात कर रहा हूँ। सैयद साहब सक्खर से बात कर रहे हैं। जी सैयद साहब। जी अर्ज़ ये है कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं मक्के मुअज़्ज़मा में घूम रहा हूँ, माशाल्लाह, और जब हुजूर के पास। अच्छा, कॉल ड्रॉप हो गई। चलें ठीक। जी वो सब क्या फरमाएंगे? जी हिना बहन ने ओकाड़ा से ये पूछा, और ये बीमार रहती हैं, तो कहती हैं 4 साल से मैं ये देख रही हूँ कि कुछ लोग पीछे पड़े हुए हैं, डरावने डरावने ख्वाब भी आते हैं। देखिए जब बंदा बीमार होता है, ज़हनी तौर पर और फ़िक्री तौर पर परेशान होता है, जिस्मानी तौर पर परेशान होता है, तो डरावने ख्वाब नज़र आते हैं, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन कुछ लोग पीछे पड़े हुए, इसका मतलब ये भी यहाँ इशारा हो सकता है कि खुदा न खास्ता कोई लोग हैं जो दुश्मन हैं और आप पर यानी तरीक़े से यानी आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये भी एन मुमकिन है कि खुदा न खास्ता इस वजह से आप परेशान ना हो, तो ये भी मुमकिन है। तो बस ये है कि फजर की नमाज के बाद ये मैं अपनी बहन से कहूँगा कि 7 मरतबा सूरह फातिहा, ये हर बीमारी के लिए शिफा है। मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया 7 मरतबा सूरह फलक, 7 मरतबा सूरह नास, अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के अपने ऊपर दम कर लें, दम के बाद पानी पिएँ, और या हफीज़ या अल्लाह कसरत से पढ़ा करें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इनको शिफा भी अता फरमाएगा और इनको दुश्मनों से महफूज व मामून भी फरमाएगा। इसके बाद पिंडी से बहन ने ये पूछा कि ये अपने रूम में बेड पर लेटी हैं, फर्नीचर में आगे कॉकरोचेस हैं मेरे ख्याल में, और ये जो है ना वो परेशान होती हैं। तो अब इसकी ताबीर उन्होंने पूछी। इन्होंने बताया कि इनके जो हस्बैंड हैं वो काम करते हैं, लेकिन अभी इस वक्त फारिग हैं और काफ़ी परेशान हैं। देखिए फ़र्नीचर में जो कॉकरोच आपने देखे हैं, तो ये इस बात की तरफ ही अलामत होती है कि घर में परेशानियां मौजूद हैं, और चाहे वो एक फ़िक्री हवाले से हो, चाहे वो फाइनेंस के एतबार से हो, चाहे यानी आपस में खुदा न खास्ता अनबन के हवाले से हो, इन तमाम चीज़ों की तरफ ये इशारा हो रहा है। तो बहरहाल आपने बताया कि हस्बैंड चले गए हैं और वो परेशान भी काफ़ी हैं। अल्लाह ताला आपकी परेशानी दूर फरमाए। एक तो ये काम करें कि मैं हमेशा कहता हूँ कि नमाज की पाबंदी करें, और दूसरा ये करें कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम ये कसरत से पढ़ा करें। तीसरा ये करें कि अल्लाह की राह में सदका दिया करें, और चौथा अहम काम ये करें कि फ़जर की नमाज के बाद सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम ये 101 बार पढ़ लिया करें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपकी रिज़्क़ में फरवानी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। वो सब शामिल कर देते हैं कॉलर्स को। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे भाई, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं रावलपिंडी से बोल रहा हूँ, मोहम्मद इजाज। मैंने जो है मेरा बेटा अल्लाह ताला ने दिया, उससे पहले बेटा पैदा होने से पहले मैंने जो ना समझ में नहीं आ रहा ये कलमा लिखा हुआ देखा। नहीं एक मिनट, आपके विलादत हुई, एक पे आपके विलादत हुई बेटे की, और विलादत से पहले आपने ख्वाब में देखा कि बेटा हुआ है, उसके सीने पे पेट पे कलमे तैयबा लिखा हुआ है। बीवी के पेट के ऊपर कलमा। अच्छा, बेगम के पेट पे कलमे तैयबा लिखा देखा आपने? ठीक ठीक। ख्वाब की हालत में देखा आपने? जी ख्वाब की हालत। उसके बाद बेटे की विलादत, उसके बाद बेटे की विलादत हो गई। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह खैर करे। अच्छा फिर क्या देखा आपने? बस इतना ही देखा? ठीक है
ठीक है, इंशाल्लाह आपको बताएंगे। थोड़ा सा आप भी इंतजार कीजिए और जितने लोगों ने ख्वाब सुना सब इंतजार करें, जो सुनना चाह रहे हैं वो सब इंतजार करें। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। माजरत, हमारे बहन भाई जब हमें प्रोग्राम के बाद मिलते हैं बड़ी शिकायत करते हैं कि टेलीफोन पर रश रहता है। हकीकतन रश रहता है, आप खुद ऑब्जर्व कर रहे हैं, लेकिन फिर हम बहुत कोशिश करते हैं अपनी कैपेसिटी और टाइम के हिसाब से हम आपको प्रोग्राम में शामिल करें। बहरहाल शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मेरी बहन कौन, कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं यास्मीन बात कर रही हूँ न्यूयॉर्क से। न्यूयॉर्क से। मैंने अभी उम्रा करके वापस आई हूँ, तकरीबन 1 महीना हुआ है, और मैंने आने के बाद ये ख्वाब देखा कि मेरे घर के 2 एंट्रेंस हैं, एक फ्रंट एंट्रेंस है और एक साइड एंट्रेंस जो किचन की तरफ से खुलता है। तो वो किचन का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ है और चारों तरफ जो है वो चादरें लिपटी हुई हैं दीवार के साथ साथ, जो कि पूरे किचन, ओपन किचन है और डाइनिंग रूम है, उसमें चारों तरफ चादरें हैं सफ़ेद रंग की, और वही चादरें दूसरी तरफ से आ रही हैं कमरे की तरफ। और एक और ख्वाब मैंने देखा था जो कि मैंने देखा कि एक कमरा है, ये कई साल पहले का ख्वाब है लेकिन मेरे जहन में हमेशा रहता है, क्योंकि उसमें एक छोटा कमरा है जिसमें बहुत सारे लोग हैं और उसमें एक साहब हैं जो कि बहुत नुमाया हैं और उनका हाथ मेरे हाथ से लगता है, और मैं जब इस तरह से जैसे आप हाथ लगाते हैं और बिल्कुल हाथ फेरते हुए हाथ ख़त्म कर देते हैं, तो जब मैं उठती हूँ तो मुझे ये एहसास होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से मेरा हाथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है मेरी बहन, आपका ख्वाब क्या कहता है इंशाल्लाह मुफ्ती साहब बताएंगे आपको। आप अमेरिका से प्रोग्राम में शामिल हुई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। वो सब क्या फरमाएंगे? जी, कराची से रिमशा ने ये पूछा कि इन्होंने ख्वाब में देखा कि बेटी हुई है और इनके हस्बैंड ने सेकंड मैरिज कर ली है। तो देखिए ये आम तौर पर, अच्छा प्रेगनेंट भी है ये, तो आम तौर पर होता ये है कि पहले से आभास शुरू हो जाती है कि बेटा होगा बेटी होगी, और सास हो या नंदे वगैरह हो सब शुरू हो जाते हैं, और वो ये नहीं सोचती कि हम बेटी से चिढ़ रही हैं और हम भी किसी की बेटी थी, ये बात नहीं सोचती। बेटी अल्लाह ताला की रहमत होती है और हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बेटियों से बड़ा प्यार फरमाया है। इससे अल्लाह की रहमत समझे। मैं सबसे ये कहता हूँ, इससे कभी भी बोझ ना समझें। ये ज़माना जाहिलियत की बातें थी जो सारी हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने प्यारे कदमों के नीचे रोन डाली हैं इसको। तो अब जो हम मुसलमान हैं, अपने प्यारे आका अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं, तो हमें इस तरह नहीं करना चाहिए। तो अब ये इन्होंने ख्वाब में चूँकि कुछ हालात इस तरह हो रहे होंगे, तो उन्होंने परेशानी के आलम में ये ख्वाब देखा कि बेटी हुई है। आप इससे बिल्कुल परेशान ना हो, अल्लाह ताला पर छोड़ें। जो आपके लिए बेहतर होगा अल्लाह तबारक व तआला आपको वो अता फरमाएगा। कुछ ज़्यादा ही अगर आपको तमन्ना है कि बेटा हो, तो रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन, ये ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ है। और फिर उसके बाद याह्या अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सूरत में बेटा पैदा हुआ था। तो ये दुआ पढ़ लिया करें तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपको औलाद नरीना अता फरमाएगा। एक कॉलर शामिल कर लेते हैं, कुछ टाइम हम पे ये है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी। जी मेरे भाई, कौन, कहाँ से बात कर रहे हैं? हाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन साहब? मैं राना साजिद बोल रहा हूँ, खानेवाल से। खानेवाल से जी, अपना ख्वाब सुनाइएगा। सर ये मैंने ख्वाब देखा है सर, मैंने भी मशरक की तरफ से ना, जो हलाल चांद पहला चांद होता है सर। क्या है पहला चांद जो आता है? पहला चांद जो हलाल चांद जो पहली तरफ देखते हैं ना, ये मशरक की तरफ से निकल रहे हैं, एक दूसरे के पीछे 5 चांद हैं। अच्छा ठीक है। हाँ जी, ये चांद मैंने ना मशरक की तरफ से निकलते देखे हैं। अच्छा, आप मैरिड हैं? मैरिड हैं? हाँ जी मैरिड है। बच्चे हैं माशाल्लाह? हाँ जी बच्चे हैं आपके? जी जी 3 बच्चे हैं। चले माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। आपका भी ख्वाब हमने सुना है। आपकी उम्र कितनी है? मेरी 35 साल उम्र है सर। 35 साल है, ठीक है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब नाज़रीन, अब बड़ी माजरत चाहेंगे, आप लोग हम प्रोग्राम में शामिल नहीं कर सकेंगे, ख्वाब बहुत ज़्यादा हैं, टाइम कम है। मैं उस से दरख्वास्त करूँगा, बताएं। कराची से हिना बहन ने ये पूछा कि अपनी फ्रेंड के साथ ये एक ऊंची बिल्डिंग पर खड़ी हैं और उसके बाद वो नीचे बहरहाल नहीं गिरी, कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन ऊंची बिल्डिंग पर खड़ी है। और दूसरा ये ख्वाब देखा कि ये अपने सोने की चीज़ें अपनी बहनों को बांट रही हैं, लेकिन जब छोटी बहन के पास पहुंचती हैं तो जो गोल्ड है वो इनके पास ख़त्म हो जाता है। देखिए पहला ख्वाब तो बहुत अच्छा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये ज़िंदगी का सफ़र आपके लिए बहुत अच्छा किया हुआ है,
اور چاروں طرف آپ کی ہنسی خوشی ہے اور فائنانس کی پرابلم بھی نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے بڑا کرم کیا۔ دوسرا جو ہے بعض اوقات بندہ جسے کہتے ہیں نا کہ ہاتھ جھوٹ ہونا، یعنی جہاں پر خرچ کرنا نہیں بھی چاہیے تو وہاں بھی آپ خرچ کر رہی ہیں، اسراف، تو اس میں تھوڑا سا جسے ہم اسراف کہتے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا آپ احتیاط کریں کہ اس طرح نہ کریں کہ آپ کے لیے کچھ بچے نہیں۔ دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا، تو یہ تو اسراف نہیں ہے۔ آپ اللہ کی راہ میں 1 روپیہ خرچ کریں، 100 روپیہ کریں، لاکھوں روپے کریں، وہ اسراف نہیں ہے، کیونکہ لا اسراف فی الخیر، خیر میں اسراف نہیں، لا خیر فی الاسراف، اسراف میں خیر نہیں۔ ایک ہوتا ہے اسراف اور ایک ہوتا ہے بخل کرنا، یعنی خود کھاتا ہے دوسروں کو نہ کھلائے، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ایک ہوتا ہے شح کہ خود بھی نہ کھلائے اور دوسروں کو بھی نہ کھلائے۔ لیکن اعتدال کا راستہ کیا ہے کہ خود بھی کھائے دوسروں کو بھی کھلائے، لیکن اسراف سے بچے کہ بعض اوقات دیکھیں ہماری ماؤں بہنوں میں عام طور پر بچانے کی بہت عادت ہوتی ہے، لیکن کچھ مائیں بہنیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو بے دریغ خرچ کر رہی ہوتی ہیں، تو لہٰذا اس معاملے میں اعتدال کے ساتھ رہیں تو یہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ پھر اس کے بعد بہن نے یہ پوچھا کہ ان کی والدہ نے دیکھا کہ اپنی استانی صاحبہ ہیں جو مرحومہ ہیں وہ گلاب جامن ان کو کھلا رہی ہیں۔ دیکھیں کوئی مرحوم اس طرح خواب میں کچھ کھلائے کچھ دے تو یہ اچھا ہوتا ہے، اور خاص طور پر آپ کی والدہ کی استانی صاحبہ ہیں، ذرا قرآن پڑھا ہوگا، پارے پڑے ہوں گے، تو ایک مذہبی حوالے سے نا، تو اب وہ کچھ دے رہی ہیں تو آپ کی دین کے لیے بہت اچھا ہے، اور خاص طور پر گلاب جامن دے رہی ہیں تو مٹھائی عام طور پر خوشی کے عالم میں کھلائی جاتی ہے، تو انشاءاللہ دینی حوالے سے اللہ رب العالمین آپ کو خوشیاں عطا فرمائے گا۔ پھر اس کے بعد جو ہے بہن نے کہا کہ ہریالی دیکھی، پودے دیکھے، اپنے جو ہے نا وہ بھائی کو دے رہی ہیں۔ دیکھیں ہریالی ہونا یہ خوشیاں ہیں، پودے ہونا یہ بھی خوشی کی علامت ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ الحمدللہ آپ دوسروں کو خوشیاں دیتی ہیں، اپنے بھائی کو یا اپنی بھابھی کو بھی خوشیاں دے رہی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان محبتوں کو قائم و دائم رکھے، اور جس طرح آپ خوشیاں دے رہی ہیں وہ بھی آپ کو خوشیاں ہی دیتے رہیں۔ پھر اس کے بعد بہن نے کہا کہ خواب میں دیکھا کہ سبزے کے جھاڑ ہیں، اور پھر ایک گوشت کے حوالے سے خواب دیکھا، اور پھر ایک گھوڑی کے حوالے سے خواب دیکھا، تو یہ خواب یہ بتا رہا ہے کہ یعنی جو رشتہ وغیرہ ہے وہ اتنا بہتر نہیں ہے، یعنی سبزے وغیرہ ہے لیکن درمیان میں یہ گھوڑی کا معاملہ آگے گوشت کا، تو یہ اتنا اچھا نہیں ہے، اوائڈ کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ اللہ رب العالمین آپ کی بیٹی کو اچھا رشتہ عطا فرمائے۔ پھر بہن نے کہا کہ دوسرے شہر میں اپنی بیٹی کے پاس گئی تو وہاں پر خواب دیکھا کہ برآمدہ ہے، وہاں پر یہ ہے، کمرے میں جانے سے لوگ منع کرتے ہیں لیکن یہ جاتی ہیں تو اندر جو ہے وہ مرغی ذبح ہو رہی ہے۔ یہ بات یہ بتا رہی کہ جو دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کا خوف اس کے دل میں نہیں ہوتا، تو بعض اوقات بڑی چیز بھی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی استقامت کی وجہ سے، اس کے اپنی ذات توکل کی وجہ سے اس چیز کو چھوٹا کر دیتا ہے، اس خوف کو کم کر دیتا ہے، تو لہٰذا یہ ان کا اللہ پر جو توکل ہے نا تو وہ بڑا مضبوط ہے، اور مضبوط ہونے کی وجہ سے بعض اوقات پریشانیاں بڑی نظر آتی ہیں لیکن وہ چھوٹی ہو جاتی ہیں، اور یہ ہم سب کے لیے سبق ہے کہ کسی پریشانی کو بڑا نہ سمجھے، اللہ پر توکل کریں کہ پریشانی آئی ہے تو اس کو دور اللہ ہی نے کرنا ہے، تو اس پر توکل کریں گے تو انشاءاللہ وہ پریشانی ہمارے لیے نجات کا راستہ بھی بن سکتی ہے، تو اللہ رب العالمین ان کو اس پر استقامت عطا فرمائے۔ دوسری بات درود پاک پڑھتے ہوئے گئیں تو درود پاک تو ایک ایسی عبادت ہے کہ جو قبول ہی قبول ہوتی ہے، تو یہ اس کی بڑی برکتیں آپ کو مل رہی ہیں، تو درود پاک جتنی تعداد میں آپ پڑھتی ہیں اس کو کنٹینیو رکھیں، اس کی انشاءاللہ بڑی رحمتیں آپ کو عطا کی جائیں گی۔ اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام ایک امتی کا اپنے پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں قرب کا ایک عظیم ذریعہ درود پاک ہے۔ پھر اس کے بعد بہن نے کہا کہ لاہور سے کہ چلتے چلتے ایک مقام پر پہنچتی وہاں مزار ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار ہے، یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمشیرہ ہیں کہ جنہوں نے بڑی قربانیاں دی، اللہ تعالیٰ میں کہتا ہوں کہ ان کی ہماری جانیں، ہماری عزتیں ان کے قدموں پر قربان ہو جائیں، تو یہ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو ان کی پیروی کرنی چاہیے، آپ کو شریعت مطہرہ پر سختی کے ساتھ عمل پیرا ہونا چاہیے، اور ان کی استقامت کے ساتھ پیروی کریں گی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دو جہاں میں کامیابی عطا فرمائے گا۔ ایک سید صاحب نے کہا کہ مکہ معظمہ میں گھوم رہے ہیں، یہ انتہائی اچھا خواب ہے، یا تو آپ کی حاضری ہوگی یا انشاءاللہ کوئی بڑی تمنا ہے پوری ہوگی۔ پنڈی سے اعجاز صاحب نے کہا کہ بیٹے کی ولادت ہوئی اور اس سے پہلے خواب دیکھا، وہ خواب یہی بتا رہا تھا
تھا کہ عظیم خوشخبری انشاءاللہ اللہ کی طرف سے آپ کو عطا ہونے والی ہے۔ یاسمین نے نیو یارک سے پوچھا کہ عمرے سے واپس ہوئے تو خواب میں دیکھا کہ انٹرسٹ ہے تو وہاں دیوار کے ساتھ سفید چادریں ہیں لپٹی ہیں، اور پھر کمرے میں حضور نبی کریم علیہ السلام کے حوالے سے تو یہ بڑے مبارک خواب ہیں، اور یہ خواب یہ بتا رہے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام سے کوئی امتی محبت کرتا ہے تو آقا علیہ السلام کی توجہ اس پر ضرور ہوتی ہے۔ آپ اس محبت کو جاری رکھیں اور حضور نبی کریم علیہ السلام کے نقش قدم پر، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نقش قدم پر چلیں تو انشاءاللہ بڑی کرم نوازی ہوگی۔ اور آخری خواب جو رانا صاحب نے خانے والے سے دیکھا کہ 5 چاند دیکھیں، یہ خوشخبریاں ہیں، ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کو اولاد کی مزید خوشخبری عطا فرمائے۔ چلیں بہت شکریہ، جزاک اللہ مجھ سے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آج کے ہمارا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اپنے میزبان آشکار دعا کو اجازت دیجیے، زندگی بخیر، انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔